थोड़ी देर के बाद बिल्कुल बंद हो जाती है, रेस नहीं पकड़ती, मकसद कि स्लो पे खड़ी नहीं होती। तो इनका क्या मसला हो सकता है, किस वजह से इनका बाइक इस तरह कर रहा है, इसका सोल्यूशन आप बताएं ज़रा। जी इसका पेट्रोल बहुत ज़्यादा कम हुआ है। अच्छा। और सिलाई से भी कम है और बाहर से भी कम है। पाकिस्तान में होंडा 70 के अलावा सबसे कम पेट्रोल खाने वाला कौन सा बाइक है? वेलकम बैक टू कुरैशी ऑटो। दोस्तों, आपने एक बहुत ही अच्छे यूट्यूब चैनल पे क्लिक किया है जिसमें मिले आपको बाइक से रिलेटेड तमाम मसाइल का हल। बाइक से रिलेटेड मजीद अच्छी अच्छी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन पे क्लिक करें ताकि हमारी हर न्यू आने वाली वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। चलिए शुरू करते हैं। लास्ट टाइम जो हमने वीडियो बनाई थी एलईडी लाइट के बारे में, तो उसमें बहुत ज़्यादा मसला था प्राइस का। तो आप देख सकते हैं कि गूगल पे जब आप सर्च करेंगे H7 बैंगवुड एलईडी लाइट बल्ब, तो आपके सामने ये पेज खुल जाएगा। उसमें आपने तीसरे नंबर पे जाना है, लिंक पे क्लिक करना है, तो बैंगवुड का अपना जो इनकी वेबसाइट है ये खुल जाएगी। तो आप इसमें सर्च कर सकते हैं जो भी लाइट आपको चाहिए। अगर आप मंगवाना चाहें तो आप ऑनलाइन इधर से ऑर्डर कर सकते हैं। तो जो लाइट हमने रिव्यू की थी वो ये आपके सामने आप देख सकते हैं इसको, ठीक है। इसमें भी 2-3 मॉडल हैं, तो ये आप इधर से ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। इसकी प्राइस भी आपको इनके पेज से मिल जाएगी और इनमें भी 2-3 डिज़ाइन है जो कि आप इधर देख सकते हैं। अभी इसकी प्राइस अगर आप देखना चाहें तो ये आपके सामने $32.99 तकरीबन $33 बनती है। तो इधर से आप इसकी प्राइस के बारे में मालूमात ले सकते हैं। अगर ये आप परचेज़ करना चाहेंगे तो बाय ऑनलाइन, ठीक है, इनके पास ऑप्शन है। तो ये आपको पूरी डिटेल जो भी आपको चाहिए होगी ये आपको इधर से मिल जाएगी। अच्छा, तो दोस्तों चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मुख्तलिफ आप लोगों के जो सवालात पूछे गए हैं उसका जवाब देने की कोशिश करते हैं। तो चलिए वीडियो देखते हैं। अच्छा दोस्तों, आज ही एक बंदे ने सवाल पूछा है यार, बड़ा ज़बरदस्त किस्म का सवाल है और अक्सर लोगों के साथ ये मसला होता भी रहता है। कहता है कि ब्रो मेरी 70 सीसी जब भी सुबह जब ठंडी हो स्टार्ट करो तो आइडियल पर ऑन नहीं रहती, बार बार बंद हो जाती है, पर थोड़ी चलने के बाद सेट हो जाती है। क्या मसला हो सकता है? मकसद कि इनके पास 70 सीसी बाइक है जो कि सुबह जब स्टार्ट करते हैं आप, तो जो ही स्टार्ट करते हैं वो ठंडी बाइक होती है, ज़ाहिर है, तो रेस नहीं लेती, या थोड़ी देर के बाद बिल्कुल बंद हो जाती है, रेस नहीं पकड़ती, मकसद कि स्लो पे खड़ी नहीं होती। तो इनका क्या मसला हो सकता है, किस वजह से इनका बाइक इस तरह कर रहा है, इसका सोल्यूशन आप बताएं ज़रा। जी इसका पेट्रोल बहुत ज़्यादा कम हुआ है। अच्छा। और सिलाई से भी कम है और बाहर से भी कम है। पेट्रोल अगर थोड़ा सी इसकी एवरेज बढ़ा देंगे तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी। सुबह के टाइम पे एक किक मारेंगे और स्टार्ट हो जाएगी। ये इसका मसला है और कोई मसला नहीं है इसका। ठीक हो गया। तो अक्सर लोगों का ये भी मसला था कि यार चौक उठाते हैं बाइक स्टार्ट हो जाती है, चौक नीचे हो तो बाइक स्टार्ट नहीं होती है, उसका क्या हाल हो सकता है? उसका ये हाल होता है कि अगर एक दफ़ा आप चौक उठाते हैं तो स्टार्ट होती है, नहीं होती तो उसको छोड़ दें, नीचे कर दें चौक, वैसे किक मारेंगे तो उसी वक्त हो जाएगी। अगर ज़्यादा उस पर चौक पे किक मारेंगे तो वो ओवर हो जाती है, इसलिए वो स्टार्ट नहीं होती ना। ठीक हो गया, ठीक हो गया। तो उसके अलावा एक भाई ने पूछा है कि यार सुपर पावर बाइक है, मैं कौन सी वायरिंग लूँ, मसलन कि वो नाम पूछना चाहता है कि यार किस कंपनी की वायरिंग इस्तेमाल करूँ कि अच्छी वायरिंग हो, जो आप ज़रा रेगुलर आपका काम होता है, डेली आप वायरिंग वगैरह चेंज करते रहते हैं। तो आप किसको समझते हैं कि यार कौन सी बाइक की वायरिंग अच्छी है आपके हिसाब से? जी वायरिंग तो मुख्तलिफ़ किस्म की होती हैं, क्रोन लिफान में भी होती हैं, ISH में भी, यूनाइटेड में काफ़ी कंपनियां हैं। अच्छा। लेकिन इस वक्त जो जा रही है वो ISH और लिफान की बेहतरीन जा रही है, वो यूज़ करें, बहुत उनको मज़ा आएगा यूज़ करने में ना। ठीक हो गया, ठीक हो गया, ठीक हो गया। उसके बाद हमारे एक बहुत अच्छे सब्सक्राइबर्स हैं एबटाबाद से, बड़े ये मतलब अच्छे अंदाज में अक्सर ये सवालात पूछते हैं, ये हमारा कॉन्फिडेंस भी बढ़ाते हैं और बड़ा अच्छा ये कमेंट्स करते हैं। इनका एक सवाल है, बोलते हैं कि यार मेरा एक सवाल था, पाकिस्तान में होंडा 70 के अलावा सबसे कम पेट्रोल खाने वाला कौन सा बाइक है? तो आप क्या समझते हैं उस्ताद जी, होंडा 70 जिस तरह वो कहते हैं कि यार 70 से 75 किलोमीटर 1 लीटर में बाइक जो है वो चलती है, इसी तरह से जो चाइनीज़ बाइक हैं मुख्तलिफ, आप क्या समझते हैं कि यार होंडा 70 के बाद कौन सी बाइक का पेट्रोल एवरेज अच्छी है, या ख़ुद करनी पड़ती है, या होंडा 70 जो भी होंडा वाले बोलते हैं वो उतनी ही होती है या नहीं होती है, ये ख़ुद करनी पड़ती है, क्या हिसाब होता है इसका? इसमें ये होता है कि जो गाड़ियाँ चाइना की गाड़ी होती है ना, उसमें सिलेंडर लगा होता है, एक बड़ा लगा होता है, एक छोटा लगा होता है, 3 किस्म का सिलेंडर होता है ना। एक 72 नंबर का होता है, एक 78 का होता है और एक 90 का होता है। सही। उसके हिसाब से जो है ना एवरेज का करना पड़ता है काम। अच्छा। जो भी गाड़ी होगी उसके एवरेज के हिसाब से करना पड़ता है ना काम। होंडा 70 भी है, उसकी भी एवरेज का
کرنا پڑتا ہے, سیٹنگ کرنی پڑتی ہے نا کاربوریٹر یہ سے. خود بندہ خود کر سکتا ہے سیٹنگ, اس کی خود کرنی پڑتی ہے, جس سیٹنگ پہ رکھیں گے اتنا پیٹرول کھائے گی, اس طرح کیا جاتا ہے؟ ہاں جی اس طرح کیا جاتا ہے, لیکن خود جو کسٹمر ہوتا ہے وہ خود نہیں یوز کر سکتا نا, اس کو خود استعمال نہیں کر سکتا, ہزار جی وغیرہ اس طرح ان کو نہیں اتنا ہوتا نا. مقصد کہ اس سے خود سیٹنگ نہیں ہوگی, چونکہ یہ جو ایکسپرٹ بائک میکینکس ہوتے ہیں یا جن کا ڈیلی کا کام ہوتا ہے وہی کر کے دے سکتے ہیں. ہاں وہی کر کے دے سکتے ہیں, وہ خود نہیں کر سکتے کسٹمر. ٹھیک ہو گیا. تو بہرحال آپ کیا کہتے ہیں کہ یار اس کی سیٹنگ خود کرنی پڑتی ہے, کہ کمپنی سے بائک آئی ہے اور مقصد کہ جس طرح وہ ہونڈا والے بولتے ہیں ایک ایوریج ہے, اس طرح ہر بائک والے ہر کمپنی اس طرح سیٹنگ دیتی ہے یا یہ خود کو کرنی پڑتی ہے؟ دیکھیں نا جی ہونڈا 70 بھی ہے نا, وہ بھی اس کی بھی ایوریج کرنی پڑتی ہے, سیٹنگ کرنی پڑتی ہے, ویسے اس کی سیٹنگ نہیں ہوتی. کمپنی سے جو بھی بائک آتی ہے اس کا پیٹرول فل کھلا ہوتا ہے, کیونکہ اس لیے وہ رننگ میں ہوتی ہے نا. رننگ کے بعد جو وہ ٹیوننگ کا یہی مقصد ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ ٹیوننگ کرواؤ نا جی, ٹیوننگ کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ اس کی سیٹنگ کی جاتی ہے, بس اس میں اور کوئی ٹیوننگ کا اتنا نہیں ہوتا ایشو. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. بھائی بولتے ہیں کہ یار میری بائک آئل بھی تھوڑا کم کرتی ہے, انجن بھی کروایا ہے 2 منتھ پہلے, پھر بھی معمولی کم کرتی ہے آئل. ان کا کیا مسئلہ ہوگا استاد جی, کہ یار ان کا بائک کا انہوں نے انجن بھی کروایا ہے پھر بھی ان کا بائک آئل کم کر رہی ہے, یہ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اس کی جو پسٹن کی رنگیں ہیں نا وہ کمزور ہو گئی ہیں, یہ سلنسر سے دھواں نہیں مارے گی, یہ بلو پیپ سے دھواں مارے گی نا. اچھا. تو اس کا یہی مسئلہ ہے, اس کا اور کوئی مسئلہ نہیں ہے, یہ اس مسئلہ کرتی ہے, اس لیے وہ آئل کم کرتی ہے. مقصد کہ وہ صرف رنگز چینج کر لیں تو ان کا بائک ٹھیک ہو جائے گا. اکثر وال سیل کا بھی مسئلہ ہوتا ہے, وال سیل کو بھی چیک کر لینا چاہیے, کیا کہتے ہیں آپ؟ جی وال سیل کا مسئلہ ہو تو وہ سلنسر سے دھواں مارتی ہے, اگر بلو پہ سے مارے گا تو وہ رنگوں کا مسئلہ ہوتا ہے, اور اکثر پتہ نہیں چلتا نا, تو وہ بلو جب مارتا ہے پتہ نہیں چلتا تو کم ہوتا رہتا ہے اس میں آئل. تو رنگیں نہیں ڈال لیں گے تو بہتر ہوگا, ٹھیک ہو جائے گی. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. انہوں نے ایک اور سوال پوچھا ہے, بولتے ہیں سلام برو, میری 70cc بائک ویسے ٹھیک چلتی ہے لیکن فل سپیڈ میں 500 میٹر تک ٹھیک جاتی ہے, پھر تھوڑی سی میسنگ کرتی ہے, پھر سیٹ ہو جاتی ہے. پرابلم پلیز سولوشن ان کو ذرا حل بتا دیں یار, ان کا کیا مسئلہ ہے؟ جن کا جو ہے نا کوائل کڑا ہے جو ہے اس کا گٹکا جو ہے نا وہ کمزور ہو گیا ہے, وہ چینج کر لیں تو وہ ٹھیک ہو جائے گی بالکل, اسی کا مسئلہ ہے اور کوئی نہیں مسئلہ اس میں. اچھا, اس میں کیا مسئلہ ہو سکتا ہے؟ وہ کیا کوئی اس کی تاریں کمزور ہیں, کوئی کنیکشن لوز ہیں, یا کیا مسئلہ ہے اس میں؟ اصل میں پتہ ہے کیا مسئلہ ہوتا ہے, اس کے ساتھ وائر ہوتی ہے بہت زیادہ, اور وہ جب چلتا ہے تو میگنیٹ کے ساتھ نا گرم ہوتا ہے نا وہ, تو جب گرم ہوتا ہے اس کی تار جو ہے نا اندر سے ڈیمیج ہو جاتی ہے, تو اس کی وجہ سے یہ کرتی ہے مسنگ. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا, تو ایک اور بھائی نے پوچھا ہے کہ یار سر, بلکہ انہوں نے تو مسئلہ اس طرح پوچھا ہے, سر آپ ویڈیو بہت کم بناتے ہیں, پلیز روزانہ ویڈیو بنایا کریں. تو انشاءاللہ پوری کوشش ہوتی ہے جی, روزانہ ویڈیو بناتے ہیں, استاد سے بھی معلومات لیتے ہیں کہ یار یہ ویڈیو بنانا کتنا آسان ہے, کتنا مشکل. آپ کے سامنے ویڈیوز بناتے ہیں, کیا سمجھتے ہیں کہ ڈیلی اگر بندہ ویڈیو بنائے تو ابھی کتنی محنت کرنی پڑتی ہے, ڈیلی بنائے تو کتنی زیادہ محنت ہمیں مزید کرنی پڑے گی؟ دیکھیں نا جی محنت تو بہت کرنی پڑتی ہے, ہمارے پاس اتنا ٹائم بھی نہیں ہوتا, ہمارے پاس کام بہت ہوتا ہے نا. بالکل. تو کام کی وجہ سے ہمارے پاس ٹائم شارٹ ہوتا ہے, اس لیے ہم بہت مشکل یہ بھی ٹائم نکالتے ہیں, اور آپ لوگوں کو بھیجتے ہیں ویڈیو اچھی اچھی جو ہے نا وہ بھیجتے ہیں. نیکسٹ ٹائم کوشش کریں گے پوری کہ آپ کو روزانہ کی ایک ویڈیو بنا کے بھیجنے کا, لیکن اتنا آسان نہیں ہے یہ بنانا ویڈیو, بہت مشکل ہے. بالکل جی, یہی بات ہے, اصل میں ٹائم سارا جو ہے یہ ادھر لگ جاتا ہے ہمارا.